अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, TS1 न्यूज़ में आपका खैर मकदम है। आइए शमशाद कादरी सीनियर जर्नलिस्ट और सोशल एक्टिविस्ट इस्लामिक निकाह के बारे में जानकारी हासिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमेशा मैं आपके सामने कुछ सलगते मसाइल लेके आपके सामने हाजिर होता हूँ। ये मैं समझता हूँ कि मेरी अपनी ज़िम्मेदारी भी है और तमाम उलमा इकराम और तमाम सोशल एक्टिविस्ट समाज जहदकारों की भी ये ज़िम्मेदारी बनती है कि आज का जो हमारे माशरे में जो बिगाड़ पैदा हो रहा है उसको किस तरीके से उसमें सुधार लाया जा सकता है, किस तरीके से इस्लामी माहौल पैदा किया जा सकता है, किस तरीके से इस्लामी निकाह को आम किया जा सकता है, इसके बारे में चंद अपने ख्यालात का इज़हार मैं तमाम आवाम के सामने खुसूसी तौर पर लड़के और लड़की के सरपरस्तों के सामने ये बात कहना चाहूँगा कि अल्लाह के वास्ते मेरी बात सुनिए और इस बात की आप कोशिश कीजिए कि आप अल्लाह और अल्लाह के रसूल के अहकामात की पाबंदी करते हुए निकाह को आसान बनाएंगे। और लड़की वाले, गरीब लड़की वाले हो या पैसे वाले लड़के वाले हो, इनके ऊपर बार डालने के ऊपर आपको 100 मरतबा अपना सोचना पड़ेगा। खुसूसी तौर पर जब कहना चाहूँगा कि जब आप ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह जब कहते हैं तो अब अपने आप को अल्लाह के हवाले करते हैं, जब आप मोमिन मुसलमान हो जाते हैं तो फिर मैं आप तमाम सरपरस्तों से और तमाम इस्लामी भाइयों से ये बात कहना चाहूँगा कि भाई आप जिस तरीके से इस्लामी निकाह होना चाहिए क्या हो रहा है, ज़रा इस बात पे और गौर कीजिए। आज देखिए आप, मुझे खून के आंसू रोना पड़ता है मेरे सरपरस्तों से और ख़ुसूसी तौर पर नौजवानों से ये बात मैं कहना चाहूँगा कि ये जहेज़ का लेन देन, ये जो है धूम धड़ाका, सांचक, मेहंदी रस्म, इन सब चीज़ों को, फजूलियात को हटाते हुए निकाह को आसान बनाइए। और गरीब हज़ारों लाखों लड़कियाँ ऐसी हैं जो शादी के लिए तरस रही हैं। ऐसे माहौल में मैं तमाम सरपरस्तों से, तमाम उलमा इकराम से, तमाम साहिब समझ असाब से ये बात मैं कहना चाहूँगा कि इस जानिब आप तवज्जो दीजिए और इस्लामी निकाह को आम करने के लिए आपको हमको आगे बढ़ के कोशिश करना है। लाखों रुपए के जो है आतिशबाजी होती है, हमारी नौजवान लड़कियां, नौजवान ख़वातीन शादी खानों में सजदत के कपड़ों के साथ रहती हैं, कितनी जो है बेपर्दगी होती है। आज देखिए बीबी हज़रत खातून जन्नत बीबी फातिमा ने जिस तरह से ये बात कही थी कि मेरे मैयत को भी जो है अंधेरे में जो है रखा जाए, तो देखिए पर्दे की कितनी पाबंदी थी। मैं खुसूसी तौर पे मैं नौजवान लड़कियों से, सरपरस्तों से बात कहना चाहूँगा कि खुसूसी तौर पे पर्दे की पाबंदी कीजिए। बेहया ऐसी बच्ची है शादी खानों में बन संवर के जाते हैं। अब देखिए दुनिया के लोग रोडों से जाते हैं, बुरी नज़र भी डालते हैं। तो इन तमाम चीज़ों को नज़र में रखते हुए मैं ख़ास तौर से एक बात कहना चाहूँगा कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल के वास्ते निकाह को आसान कीजिए। और खुसूसी तौर पर आजकल जो ये ब्रोकर्स बीच में पुलिस स्टेशनों में जो है लड़का और लड़के को ले जाके हज़ारों रुपए का खर्चा कराते हैं, तो मैं उनसे ये सवाल करना चाहूँगा, जिन नौजवानों से और ख़वातीन से और उनके माँ बाप से यह बात कहना चाहूँगा कि जब आपका निकाह इस्लामी तरीक़े पे काज़ी साहबान के सामने होता है तो किसी किस्म का भी तस्फिया हो, नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक, तलाक तक नहीं जाना चाहिए। उनकी इस्लाह करने के लिए उनको समझा बुझा के उनको जो है अपने मियाँ, अपने शौहर के साथ रहने की उनके साथ ताकीद कीजिए। बच्चों को जो है असली इस्लामी तालीम दीजिए। नौजवानों को जो है इस्लाम की तारीफ़ राग़िब करने के लिए आपकी, हमारी समाजी जहदकारों की, उलमाए किराम की ज़िम्मेदारी बनती है। आज देखिए लाखों रुपये आतिशबाजी में खर्च हो रहे हैं, सांचक, मेहंदी, खाना, 10-10 किस्म के खाने। आखिर किस तरफ हमारा मायशा जा रहा है? मैं तमाम इस्लामी भाइयों से, सरपरस्तों से, नौजवानों से, नौजवान लड़कियों से बात कहना चाहूँगा कि फजूलियात से बचिए, आतिशबाजी से बचिए, सांचक, मेहंदी रस्म, इन सब चीज़ों से बचिए, ताकि गरीब लड़कियां, जो लाखों लड़कियां, जो हज़ारों लड़कियां शादी के जो है इंतज़ार में बैठी हैं, उनकी भी आप हम मदद कर सकते हैं। लाखों रुपए के आतिशबाजी छोड़ने के बजाय अगर 10 बच्चों की अगर हम शादियाँ करा देंगे तो कितना अच्छा होगा। मैं खुसूसी तौर पर काज़ी साहब से भी एक बात कहना चाहूँगा कि जब आप निकाह पढ़ाते हैं तो आपकी फीस 3 से 4 हज़ार रुपये लेना नहीं है, बल्कि निकाह का उर्दू में तर्जुमा करते हुए दुल्हन दूल्हा और जितने हाजरीन वहाँ पर रहते हैं उनके गोशो गुजार करना भी ज़रूरी है कि असल निकाह में क्या पढ़ा जाता है, क्या कहा जाता है, ताकि अब सबको अरबी तो नहीं आती। तो मैं काज़ी साहबान से ख़ास तौर से कहना चाहूँगा और वक्बर से भी एक बात कहना चाहूँगा कि काज़ी साहबान जो आज
10 سے 15 ہزار روپے زیادہ سے زیادہ پیسے جو وصول کرنے لڑکا لڑکی سے، اس جانب ان کو جو ہے متنبع کیجیے، اور جتنی فیس آپ نے مقرر کی وہی فیس سے زیادہ لینے کی ان کو ضرورت نہیں ہے۔ قاضی صاحبان سے خاص طور سے کہوں گا کہ جو خطبہ نکاح پڑھاتے ہیں اس کو اردو میں اس کا ترجمہ کرتے ہوئے عوام کے سامنے پیش کیجیے، جتنے لوگ آتے ہیں وہاں پیش کیجیے۔ نوشہ بہتے رہتے ہیں، نوشہ کو بھی سمجھ میں آنا ہے کہ آپ نے نکاح میں کیا پڑھا ہے، آپ کی کیا ذمہ داری نوجوان کی ہے، لڑکی کی کیا ذمہ داری ہے۔ ان تمام چیزوں کا آنا، اویئرنیس آنا، شعور بیداری پیدا کرنا، یہ قاضی صاحبان کا جو ہے ان کی ذمہ داری بنتی ہے۔ صرف 3000 لڑکے سے 3000 لڑکے سے نہ جانے کتنی فیس جو ہے وقف بورڈ نے مقرر کی ہے۔ خصوصی طور پر وقف بورڈ کے چیئرمین سے بات کہنا چاہوں گا کہ آپ اسٹرکٹ وجل رکھتے ہوئے قاضی صاحبان کے اوپر نگرانی رکھیے کہ زیادہ پیسے نہ لینا پائے، اور خصوصی طور پر جو نکاح کا جو عربی میں جو آپ نکاح پڑھتے ہیں اس کو اردو کا ترجمہ کرتے ہوئے دلہا کے بھی لیے، دلہا کو بھی سمجھ میں آئے، دلہن کو بھی سمجھ میں آئے، ان کے ماں باپ کو سمجھ میں آئے، جتنے لوگ شادی میں آتے ہیں ان لوگوں کی بھی یہ بات سمجھ میں آنی چاہیے۔ اور نکاح کو آسان بنانے کے لیے فضول خرچیوں سے بچیے۔ اللہ اور اللہ کے رسول کے واسطے جب آپ اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیے ہیں تو پھر آپ کو ہم کو اللہ تعالیٰ کے احکامات کی پابندی کرنا بے حد ضروری ہے، ورنہ یہ اللہ کی نافرمانی ہوگی کہ آپ جو ہے اسلامی طریقے سے نکاح نہیں کریں گے، دھوم دھڑاکا کریں گے، تو اس سے جو ہے معاشرے میں اور بگاڑ ہوگا۔ بچیوں کو زیادہ سے زیادہ تعلیم کی طرف راغب کیجیے، نوجوانوں کو زیادہ سے زیادہ تعلیم کی راغب کیجیے، تاکہ کوئی جو ہے آگے گھوڑے جوڑی کی رقم بننا چاہے، لڑکیوں کو اتنا زیادہ پڑھائیے، اتنی زیادہ تعلیم یافتہ بنائیے کہ لڑکے والے لڑکی سے جہیز بننے کے لیے بھی شرمائے۔ بہرکیف میں تمام سرپرستوں سے، تمام صاحب سمجھ اسراف سے، اسلامی بھائیوں سے، اور جو ہے جتنے بھی علماء اکرام ان سے بات کہنا چاہوں گا کہ ایسی شادیوں میں آپ بائیکاٹ کیجئے جہاں دھوم دھڑاکے سے شادی ہوتی ہیں، 10 قسم کے کھانے ہوتے ہیں۔ تو یقیناً اگر علماء اکرام اور صاحب سمجھ حضرات، نوجوان، اب یہ نوجوانوں کی ذمہ داری بنتی ہے، قاضی صاحبان کی ذمہ داری بنتی ہے، مساجد کے اماموں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہر جمعے میں آسان نکاح کے لیے آپ جو ہے خطبہ دیجئے، تاکہ آنے والے دنوں میں ہمارے اسلام آج جو معاشرے میں جو بگاڑ پیدا ہوا ہے اس کو ہم ایسا سدھاریں گے۔ یقیناً بڑا مشکل کام ہے، مگر آپ کی ہماری ذمہ داری ہے کہ اس کو ہم آگے زیادہ سے زیادہ اس تحریک کو آگے بڑھاتے ہوئے اصلاح معاشرے میں ہم بگاڑ جو پیدا ہوا ہے اس کو ختم کرنے کے لیے، نکاح کو آسان کرنے کے لیے ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اللہ تعالیٰ قرآن اگر جو پڑھتے ہیں ان کو یہ سمجھ میں آئے گی بات کہ نکاح کو آسان کرو اور زنا سے بچو، تو اس کے اوپر آپ رحم کرتے ہو، اس کے اوپر آپ عمل کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے احکامات کی پابندی کیجیے، اللہ کے واسطے، اللہ کے رسول کے واسطے سیدھی سادی شادی کیجیے، تاکہ ہم کو جو ہے آنے والے دنوں میں ہمارے جو معاشرے میں بگاڑ پیدا ہوا ہے، مہندی کی رسم، فلاں رسم، ان تمام رسومات کو ختم کرتے ہوئے آسان نکاح کریں گے۔ مساجد میں نکاح پڑھائیے، دلہن دلہا کو فوراً اپنی بدائی کر دیجئے، اگر کچھ کھلانا ہے چائے پانی بسکٹ کر دیجئے، آسانی سے آپ کا نکاح ہو جائے گا۔ مجھے امید ہے کہ اس ناچیز کی بات آپ کے ذہنوں میں بیٹھے گی۔ خصوصی طور پر نوجوانوں سے میں ہمدردانہ اپیل کرنا چاہوں گا کہ گھوڑا جوڑا جو ہے جہیز کے معاملے کو نکارتے ہوئے، اعلیٰ قسم کے کھانوں کو نکارتے ہوئے آسان نکاح کو آسان کریں گے۔ مجھے امید ہے، اللہ تعالیٰ سے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ نوجوانوں کو نیک توفیق عطا فرمائے، ان کے سرپرستوں کو نیک توفیق عطا فرمائے، ان کے ماں باپ کو نیک توفیق عطا فرمائے، علماء اکرام کو نیک توفیق عطا فرمائے۔ ایسے شادیوں کا بائیکاٹ کرتے ہوئے اس بات کا ہم کو ثبوت دینا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے احکامات کی پابندی کرنے والے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔